अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम ग्लोबल रिव्यू सां गॾु मां आहियां मुंहिंजो मेज़बान इशफाक अहमद। नाज़रीन, अॼु जे प्रोग्राम में पाण ॻाल्हाईंदासीं अफ़गानिस्तान जे हवाले सां, जिथे अमेरिका पारां 20 साल जी जेका आहे उहा लगातार जंग जारी रही। उन में अरबें खरबें डॉलर ख़र्च करण खां पोइ बि अॼु अमेरिका पारां हिकु रिपोर्ट जारी कई वई आहे, जिन में इन ॻाल्हि जो इतराफ़ कयो वियो आहे त अफ़गानिस्तान में हिकु दफ़ो ॿीहर दहशतगर्द जेके आहिनि उहे वधीक मज़बूत पिया थियनि ऐं दहशतगर्दनि जे मज़बूत थियण पुठियां उहे ई साॻियूं वजह ॿुधायूं पियूं वञनि त अमेरिका जो जल्दी में अफ़गानिस्तान मां निकिरण जेको आहे उहो मेन रीज़न ॿुधायो पियो वञे। इहा रिपोर्ट पिण साम्हूं आई आहे त अमेरिका पारां इहा ब्रीफिंग ॾिनी वई आहे त उनमें इहो चयो वियो आहे त इहो हिकु सियाह बाब हुयो जेको 15 अगस्त 2021 ते अमेरिका पारां अफ़गानिस्तान खे छॾण जो फ़ैसिलो कयो वियो। हिन वक़्तु अफ़गानिस्तान में छा सूरत हाल आहे ऐं अमेरिका पारां इन रिपोर्ट ते जेको आहे केतिरी तफ़्तीश दुनिया खे हुजणु खपे, छाकाणि त अफ़गानिस्तान मां जेको डायरेक्ट मुतासिर थींदड़ मुल्क आहे उहो पाकिस्तान आहे। जॾहिं बि अफ़गानिस्तान में दहशतगर्दी वधंदी आहे उन जा डायरेक्ट जेके असर हूंदा आहिनि उहे पाकिस्तान ते पवंदा आहिनि। असां ॾिसूं पिया त गुज़िरियल केतिरनि ॾींहंनि खां पाकिस्तान में हिकु दफ़ो ॿीहर ख़ुदकुश जेके धमाका आहिनि उहे शुरू थी विया आहिनि। इन प्रोग्राम में पाण ॻाल्हाईंदासीं। मूंसां गॾु डॉक्टर खुशबू साहिबा मौजूदु आहिनि। पाण किनेट कॉलेज में जेके आहिनि इंटरनेशनल रिलेशनशिप जे हवाले सां जेके आहिनि उहे पढ़ाईंदियूं रहंदियूं आहिनि। ऐं उन सां गॾोगॾु सलमा मलिक साहिबा मूंसां गॾु मौजूदु हूंदियूं। ॿिन्ही जी वरी आप दोनों का बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में शामिल होने के लिए। डॉक्टर खुशबू साहिबा, फरमाइएगा, अफगानिस्तान में 20 साल के तवील अरसे की जो जंग थी उसके नतायज हमें बिल्कुल भी नजर नहीं आए और आज भी अमेरिका की तरफ से एक रिपोर्ट जारी की गई है जिसमें इस बात का एतराफ़ किया गया है कि अमेरिका को अफगानिस्तान इस तरह नहीं छोड़ना चाहिए था जिस तरह उन्होंने 15 अगस्त सन 2021 को छोड़ा और आज दोबारा दहशतगर्द जो है अफगानिस्तान में मजबूत हो रहे हैं और जिसका नुकसान डायरेक्टली पाकिस्तान को भी हो रहा है और आगे चल के दुनिया को भी हो सकता है। क्या कहिएगा इस हवाले से? अस्सलाम वालेकुम जी, आपका आज इस मौजू पे बात करने के लिए बुलाने के लिए सबसे पहले तो हम ये बात करेंगे, आपने जैसे हाईलाइट किया कि बरतानिया से रिपोर्ट वो अमेरिका से रिपोर्ट आई है। ये बरतानिया में बेसिकली रिपोर्ट शाया हुई है और उन्होंने अपनी एक हिस्ट्री का इसको स्याबाब गर्दाना है कि जब 20 साल उन्होंने अमेरिका का साथ दिया, नेटो का फोर्सेस का साथ दिया और वो ये जंग लड़ते रहे जिसमें उनके 30 अरब पाउंड्स लगे हैं और 457 उनकी जाने गई हैं, कीमती बरतानवी जाने गई हैं। और कभी बरतानिया को इतनी शिकस्त नहीं हुई जहां पर 20 साल से उनको ही शिकस्त हुई है। और उनकी डिफेंस कमेटी ने इसके ऊपर काम करना शुरू किया है और उसके अलावा उन्होंने ये किया है कि इसके ऊपर पूरी तफ्तीश की जाए कि उनको कितना नुकसान हुआ है और उनको क्या क्या इसके से नुकसानात के बजाय और इनका कितना उनका जो है स्ट्रेटेजिकली उनका नुकसान हुआ है। और उसके ऊपर उन्होंने पूरी कमेटी बिठा दी है कि उसके ऊपर अब रिसर्च होगी। लेकिन उससे भी बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि जो बरतानिया की साख को भी एक नुकसान पहुंचा है। एक दुनिया में उनकी साख इस तरह की थी कि और पहले भी अब अगर आप देखें कि स्पेशली ग्रेट गेम जब हो रही थी तो तब भी बरतानिया को ये बात पता थी कि अफगानिस्तान पे हम कब्जा नहीं कर सकते। जब बरतानिया अपनी ताज बरतानिया जब अपनी बढ़ा रहा था बाउंड्रीज को, तो दूसरी तरफ से हम देखते हैं कि ज़ारिस रशिया के साथ इनकी जो एक आप कह लें कि ग्रेट गेम चल रही थी, तो उसमें भी अफगानिस्तान में ये अपने रखते थे सिर्फ उसको हम कहते हैं रेजिडेंट अपनी डिप्लोमेट्स को ये रखते थे। वहां पे उन्होंने मुस्तकिल जो है वो कोई कब्जा नहीं किया और लोगों के थ्रू वहां पे अपनी ये पॉलिसीज को लेके चलते थे। कुछ ही लोग को हायर कर लेते थे या कई लोगों को अपने साथ मिला लेते थे, कुछ को पैसे दे के साथ मिला लेते थे। तो उन्होंने ब्रिटिश ने ही सबसे पहले जो है द पठान जो बुक भी आई है इनकी साइकी को समझने के लिए, और वो शुरू से पहले अमेरिका को समझा रहा था कि ये ऐसा कौम है और ऐसी टेरेन है, ऐसी अफगानिस्तान में सूरत हाल है कि यहाँ पर जंग जीतनी बहुत मुश्किल है और गुरीला वॉरफेयर ही सिर्फ हो सकती है। पहले तो तंबीह की बरतानिया ने, फिर बरतानिया को क्योंकि नेटो का एक अहम मेंबर है और इस जंग में उसका साथ देना पड़ा। और उसमें भी आपने देखा होगा कि इवन के हैरी भी जाके
प्रिंसेस डियाना और किंग चार्ल्स का जो बेटा है उसने भी वहां पे जंग लड़ी है। तो ब्रिटिश गवर्नमेंट ने, ब्रिटिश लोगों ने इस जंग को ओन किया है और इसमें उनके स्टेक्स भी थे। आप जब वहां से आए हैं और उनकी एक रिपोर्ट आई है कि जब उनकी एक हार उन्होंने तस्लीम कर ली है कि उनकी पॉलिसी वहां पे फेल हो गई है, क्योंकि तालिबान फिर अपना जोर पकड़े हैं और तालिबान जो है वो सिर्फ वहां पर नहीं पाकिस्तान के अंदर भी अपना सर उठा रहे हैं। सो ये पूरे सिर्फ ना सिर्फ पूरे खत्ते के लिए बल्कि पूरी दुनिया के लिए एक बाइस से तशवीश बात है। और उसका पाकिस्तान पे भी फॉल आउट आएगा, रीजन पे भी आएगा और इंटरनेशनली भी आएगा। और सबसे इम्पोर्टेंट चीज जो है, जब ये ब्रिटिश आर्मी का इनखला हुआ है तो अभी भी कुछ फैमिलीज जो हैं जो अभी अभी भी अफगानिस्तान में हैं और वो इस बात पे ज्यादा उनको है आप कह लें तशवीश है कि वहां से उनका इनखला जल्द क्यों नहीं हुआ और उसमें क्या क्या मसले आ रहे हैं, उसके ऊपर वो अपने लोगों को चाह रहे हैं कि बात करें और उसके ऊपर जो है वो जितनी जल्दी पेशरफ्त हो वो बेहतर है। और ये उन्होंने बेसिकली रिपोर्ट में ज्यादातर अपने उनके लोगों की इंसानी जो और उनका मेन उन्होंने रैशनल जो निकल डाला है या वजह बताई है वो भी यही बताई है कि इंसानी जान को हमारी कीमती जानों को खतरा था, इसलिए हम वहां से हमने इनखला किया है। जी सलमा मलिक साहबा, आप फरमाइएगा कि जिस तरह डॉक्टर खुशबू साहबा फरमा रही थी कि बरतानिया की जानिब से ये एक्चुअली रिपोर्ट जारी की गई है जिसमें उन्होंने कहा है कि हम ये जो फौज का इनखला था 2021 में, इससे तालिबान दोबारा इक़्तिदार में आए। और ये जो पूरी दुनिया की खुशफहमी थी कि तालिबान अब वो तालिबान नहीं है जो 1980 और 1990 की दिहाई में तालिबान थे, तालिबान बदल चुके हैं। आप समझती हैं कि आज तालिबान जो अपना वही रूप दोबारा दिखा रहे हैं, तो दुनिया दोबारा सोचने पर मजबूर हो गई है कि अब इन तालिबानों को किस तरह कंट्रोल किया जाए। आप क्या समझती हैं कि ये तालिबान दोबारा कंट्रोल हो सकते हैं या ये दुनिया के लिए पहले से ज्यादा खतरनाक होकर ये सामने आ सकते हैं? देखिए जी, बहुत शुक्रिया आपका प्रोग्राम में मदऊ करने का। दो तीन चीज़ें हैं। वो ये है कि अफ़गानिस्तान में हमने एक जो मिथ बनाई हुई है कि अफ़गानिस्तान इनकॉन्क्रेबल है और सदियों से वहाँ जिसने भी जहरीत की वो नहीं कर सके। और जो 3 एंग्लो अफ़गान वॉर्स थी उसमें बरतानिया को शिकस्त हुई थी, ऐसी बात नहीं है। बरतानिया को फतह भी हासिल हुई थी एक जंग में जो कि उनको शिकस्त थी, बट एक पॉपुलर इमेज ये कायम हुआ है कि अफगान कौम जो है वो इनकॉन्क्रेबल है, बहुत ही दलेर है, पाकि वहाँ बहुत ज़्यादा है हद से। और जो डॉक्टर साहिबा भी जिक्र कर रही थी एसिमेट्रिक वॉरफेयर का, तो वहाँ एसिमेट्रिक वॉरफेयर जो है वो बेहतर तरीके से चलती है बनस्बत इसके कि वहाँ और किस्म की वॉर चल सके या कन्वेंशनल वॉर चल सके। जंग को छेड़ना बड़ा आसान होता है, उसको निमटना और उसको जो है ख़त्म करना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो ऐसी सूरत हाल में अमेरिका जब वहाँ आया था, इन्होंने तालिबान को आउटलॉ किया था, तो इन्होंने ये समझा था कि हम तालिबान को यहाँ से निकाल देंगे। कुछ हद तक इनको हल्की फुल्की सक्सेस हुई, इन्होंने सारा कुछ किया, बट ओवर द 20 years जो दोहा का प्रोसेस फिर शुरू हुआ, तो उसमें तालिबान ने इनसे बहुत कुछ सीखा। और इन तालिबान को अगर हम पीछे लेके जाएं तो ये वो मुजाहिदीन के भी हिस्से हैं, बल्कि मुजाहिदीन में तो और लोग भी शामिल थे जो फिर बाद में नॉर्दर्न अलायंस और इनके इल्हाकी बने, जिन्होंने ये सारे टैक्टिक्स सीखे मॉडर्न वॉरफेयर के, और फिर बाद में उसी सारे टैक्टिक्स को इनके खिलाफ इस्तेमाल किया। बट हैविंग सेड दैट, जो ज़रूरी चीज़ है देखने की कि जो तालिबान पहले दौर में आए थे वो बिल्कुल ट्राइबल सेटअप के लोग थे, वो बिल्कुल रॉ किस्म के लोग थे, वो बहुत ही यानी जो ज़मीनी हालात थे उनके मुताबिक रिएक्शनरी किस्म के सफाक किस्म की लीडरशिप थी, और वो ज़्यादातर कंधारी तालिबान थे, और उनका जो रवैया था, उनका जो तौर तरीका था वो बहुत बहुत ज़्यादा ट्राइबल था और रिएक्शनरी था टू नॉन मुस्लिम फोर्सेस एंड ऑल ऑफ दैट स्टफ। और जो अब के तालिबान हैं इनमें दो तीन चीज़ें आ गई हैं। इनमें कंधारी फैक्शन भी है जिसमें मुल्ला उमर का जो बेटा है वो उसको लीड कर रहा है, और इसमें काबिली तालिबान भी हैं जो कि मॉडरेट एलिमेंट है, और इसमें कुछ और तालिबान भी हैं जो कि मज़ीद अपने आप को जो है हार्ड लाइनर्स से सेपरेट करते हैं। सो इनमें भी एक मिक्स है हार्ड लाइनर्स का और सॉफ्ट लाइनर्स का, और इस मिक्स के साथ ये अपनी रजीम चला रहे हैं। तो सॉफ्ट लाइनर्स को उन्होंने शुरू में स्पेस दी जिसमें उन्होंने ये सारी बातें की,
بٹ اب جو ہے ہارڈ لائنرز آہستہ آہستہ قبضہ کر رہے ہیں ساری جو تھاٹ نیریٹو ہے اس کے اوپر. اور اس قبضے کے ساتھ جو ایک دوسری چیز ہمیں دکھائی دیتی ہے کہ بہت سارے جو یہ ایکشنز ہیں جس میں یہ لوگوں کو ڈرا دھمکا رہے ہیں, لوگوں پہ زمین تنگ کر رہے ہیں, لوگوں کو پریشان کر رہے ہیں, خاص طور پہ خواتین کو جو کر رہے ہیں, تو وہ انٹرنیشنل کمیونٹی کو بھی ایک طرح سے میسج دینا چاہتے ہیں. بٹ میں آپ کو یہ بات کہوں گی کہ ہمیں یہ بھی دیکھنے کی ضرورت ہے کہ ان 20 سالوں میں یہ جو طالبان اب یہاں آئے ہیں یہ کوئی اپنی مرضی سے نہیں آئے. ان کا بھی یہ جس دن کابل کو انہوں نے ٹیک اوور کیا ہے پھر سے اور امریکہ کا انخلا ہوا ہے, الحاقی فورسز کا انخلا ہوا ہے, تو طالبان اس دن آنے کو تیار نہیں تھے. بٹ امریکہ کے کہنے پہ یہ لوگ آئے ہیں کیونکہ اشرف غنی صاحب جو تھے وہ ایک بندوق کی گولی کا بھی پریشر برداشت نہیں کر سکتے تھے, اور انہوں نے جیسے ہی انہوں نے دیکھا کہ مخالف سمت میں ہوا چل رہی ہے تو انہوں نے جہاز پکڑا, وہ بھاگے یہاں سے. ٹھیک ہے, تو ہمیں اس چیز کو دیکھنے کی ضرورت ہے کہ جو دوحہ پروسیس تھا وہ پروسیس تھا ہی یہ کہ امریکی فوج کو ایک سیف پیسج آؤٹ آف دس پلیس دیا جائے گا. اور ہم نے ایک چیز یہ دیکھنے کی بہت ضرورت ہے جو کہ خوشبو صاحبہ نے بھی اس کو ہائی لائٹ کیا ہے کہ کہیں بھی ویسٹرن پاورز جاتی ہیں تو وہ پیچھے اپنے سپورٹرز اور اپنے ان لوگوں کو جو ان کو مدد کرتے رہے ہیں ان کے لیے کچھ نہیں کر کے جاتی. اور یہ جو برٹش رپورٹ نکلی ہے یہ اسی چیز کا اندیا دے رہی ہے, اسی چیز کو ہائی لائٹ کر رہی ہے. سلما ملک صاحبہ, لیکن دوحہ معاہدوں کو اگر ہم دیکھیں تو اس میں صرف یہ تو نہیں ہے کہ امریکہ کو سیف پیسج چاہیے, بلکہ اس میں افغانستان کا بھی ذکر ہے. اور اگر افغانستان میں طالبان حکومت کرتے ہیں تو ان کے لیے بھی شرائط تھی کہ عورتوں کو حقوق دیں گے, تعلیم ہوگی, آزادی اظہار رائے ہوگا. لیکن یہ ساری چیزیں آج کل تو ہمیں نظر نہیں آ رہی. نہ عورتوں کو وہاں اسکول جانے دیا جا رہا ہے, نہ عورتوں کو جاب کرنے کی اجازت دی جا رہی ہے, میڈیا میں عورتوں کو جانے کی اجازت نہیں ہے. ان تمام ایشوز کے بعد اس معاہدے کی کوئی وقت تو نہیں ہے ابھی, ان کی کوئی اس معاہدے کی کوئی اہمیت ہی نہیں رہ گئی کیونکہ طالبان نے خود ان شرائط پر عمل نہیں کیا. جی, امریکہ کو صرف ایک چیز چاہیے تھی, انہیں افغانستان سے کوئی محبت نہیں تھی. ان کو صرف ایک چیز چاہیے تھی اور وہ یہ تھا کہ 20 سال جو وہ وہاں بونگیاں مارتے رہے ہیں اور غلطیوں پہ غلطیاں کرتے رہے ہیں تو وہ صحیح سلامت اپنی عزت ہاتھ میں لے کے یہاں سے چلے جائیں. اس کے بعد دوحہ معاہدے کی دھجیاں اڑے کہ اس کا جھنڈا لہرا کے کابل کی پل چرخی پریزن کے اوپر دکھایا جائے. ان کا اس سے کوئی لینا دینا نہیں تھا. They had spent too much time in Afghanistan. They had spent too much of taxpayers' money. There was nothing to show back home. بس یہ تھا کہ ان کو عزت دار طریقے سے صحیح طریقے سے افغانستان سے نکلنے دیا جائے, کیونکہ انہیں یہ پتا تھا کہ اگر طالبان آ گئے اور ان کے ساتھ کوئی اچھا معاہدہ نہ ہوا تو سب کی گلے کٹیں گی اور لاشیں جو چوراہوں سے لٹکیں گی. سو ان کو یہ تو عزت طالبان کے ہاتھوں مل گئی, دوحہ پروسیس کے ہاتھوں. بٹ اس کے ساتھ یہ بھی تھا کہ امریکہ کی طرف سے بھی کچھ وعدے کیے گئے تھے جس میں طالبان پرزنرز کو چھڑوانے کا وعدہ تھا. بہت ساری چیزیں ایسی تھیں, اور اگر آپ یاد کریں پیچھے کی طرف لے کے جائیں تو جتنا ایسا دوحہ اکارڈ کی امپلیمنٹیشن اور طالبان کے آنے کا جو بیچ کا ٹائم ہے اس میں غنی گورنمنٹ کے ساتھ امریکہ کے تعلقات بہت خراب ہو گئے تھے, کیونکہ وہ یہ چاہ رہے تھے کہ جو معاہدہ دوحہ میں ہوا ہے بٹوین یو ایس اینڈ غنی گورنمنٹ, یو ایس اینڈ طالبان ایڈمنسٹریشن, تو اس کو غنی گورنمنٹ کے تھرو پورا کرایا جائے. اور غنی گورنمنٹ کہتی تھی کہ یہ ہمارے ساتھ یہ ٹرائی لیٹرل تو ہے نہیں, یہ تو پیرالل ڈائلاگ پروسیس چلا ہے. اور پھر ظاہر اشرف غنی اپنا رکھنا چاہتے تھے, کلاؤٹ رکھنا چاہتے تھے, تو جس کی وجہ سے یہ ساری چیز بکھری ہے. طالبان سے پوچھیں تو وہ یہ کہتے ہیں کہ جی نہ ہمارے آپ لوگوں نے بندے چھوڑے, نہ آپ نے ہمارے پیسے ہمیں پرووائڈ کیے, تو یہ ساری چیز جو ہے ہمارے لیے کسی کام کی نہیں ہے. تو اس طرح کی جب تک آپ وہ معاہدے پورے نہیں کریں گے تو ہم آپ کو جو ہے ہم اپنی طرف سے کی ہوئی باتوں کو کیوں آنر کریں. تو اس طرح کی چیزیں ہیں. اور دوسرا یہ ہے کہ طالبان کے اوپر کسی ڈاکٹر خوشبو صاحبہ یہ فرمائیے گا جس طرح سلما ملک صاحبہ فرما ڈاکٹر خوشبو صاحبہ یہ فرمائیے گا کہ اگر اس معاہدے کو دیکھیں تو اس میں صرف وہ جیسے سلما ملک صاحبہ فرما رہی تھی کہ امریکہ کو اپنا سیف پیسج چاہیے تھا اور واپس وہ وہاں سے نکل پاتے سیفلی, ان کا کوئی زیادہ نقصان نہ ہوتا. لیکن اگر ہم دیکھیں کہ دوبارہ کوئی اللہ نہ کرے 9/11 جیسا واقعہ دوبارہ ہو جاتا ہے افغانستان میں,
جس طرح ہارڈ لائنر طالبان جو ہیں وہ دوبارہ مضبوط ہو رہے ہیں، اس طرح کا اگر دوبارہ واقعہ ہو گیا تو کون افغانستان میں جا کر 20 سال دوبارہ جو ہے وہ اس طرح کی بونگیاں مارے گا؟ امریکہ تو تیار نہیں ہے، کیونکہ معاشی صورتحال دیکھی جائے تو کوئی بھی ملک ایسا نہیں ہوگا جو امریکہ کے ساتھ مل کر، یا نیٹو اتحاد وہ چاہے گا کہ دوبارہ جو ہے ایسی جنگ میں خود کو دھکیلا جائے جس کے نتیجے کا کسی کو کوئی واضح جو ہے پتہ نہ ہو۔ تو آپ سمجھتی ہیں کہ ایسا اگر واقعہ دوبارہ ہو گیا تو یہ پوری دنیا کے لیے جو ہے وہ خطرناک ثابت ہو سکتا ہے؟ جی، اب 2000 نہ 2001 ہے نہ وہ دنیا کے حالات ویسے ہیں، دنیا اب بدل چکی ہے، اور جو پولیٹیکل آپ کہہ لیں کہ اب جو آپ کہہ لیں کہ لائنز کے اوپر اتنی چینجز آ چکی ہیں، اور پوری کے پورے اس خطے کی پوری جو پالیٹکس اتنی چینج ہو گئی ہے کہ اب امریکہ اور مسائل ان کو زیادہ یہاں پر ہے، اور امریکہ نے ایک اسٹریٹجی اپنی تیار کر لی ہے، ان کے پاس ان کا جو ایک اعلیٰ ہے، انہوں نے انڈیا کو چھوڑ دیا ہے۔ سو انڈیا آپ اگر دیکھیں تو بہت اچھے تعلقات بنا رہا ہے، انڈیا کے تعلقات طالبان کے ساتھ بہترین چل رہے ہیں، اور جہاں پر ان کو پیسوں کی ضرورت ہوتی ہے انڈیا سپورٹ بھی کر رہا ہے۔ اور جو پرانے جو برٹش جو امریکہ کے جب یہاں پہ قبضہ تھا، اور تب اس زمانے کے جو کچھ افغان لبرل افغان ہیں، ان کو ابھی تک انڈیا نے اپنے وہاں پہ پناہ بھی دی ہوئی ہے، ان کو فیملیز کو بھی سپورٹ کر رہا ہے۔ سو اب میرا نہیں خیال کہ انڈیا جو یو ایس ہے ڈائریکٹلی یہاں پہ آ کے کچھ کرے گا۔ جو ITU-2 انہوں نے بنا لی ہے، اس کے علاوہ جو یہاں پہ خطے میں وہ ڈفرینٹ نئی ان کی ایک اسٹریٹجک ٹائز ڈیولپ کر رہے ہیں، تو اب یہاں پہ ان کا کام کرنے کے لیے، یہاں کی ان کی جو آپ کہہ لیں کہ اس خطے کو کنٹرول کرنے کے لیے اسرائیل، UAE، انڈیا، یہ مل کے ان کے امریکہ کی آپ کہہ لیں کہ انٹرسٹ کو دیکھیں گے، اور اب ان کا ایک اپنے اتحادیوں کے ساتھ اگر ان سے بھی بات کرنی ہوگی تو وہ UAE والوں کو کہیں گے یا انڈیا والوں کو کہیں گے۔ میرا نہیں خیال کہ ڈائریکٹلی اب اس طرح کی کوئی صورتحال ہمیں، مطلب اب صورتحال چینج ہو گئی ہے، اب امریکہ کی پالیسیز ہی چینج ہو گئی ہیں، نہیں، اور ایک خطے سے خوشبو صاحب، اس بات کا یقین کون دلا سکتا ہے کہ 9/11 کا کس کو پتا تھا کہ یہ ہو سکتا ہے، لیکن وہ ہوا؟ تو میرا سوال یہی ہے کہ اس بات کا یقین کون دلا سکتا ہے کہ دوبارہ اس طرح کا واقعہ، اس طرح کا کوئی حادثہ پیش نہیں آئے گا؟ کیونکہ طالبان پہلے سے زیادہ جو ہیں وہ ویپنائز ہو رہے ہیں، ان کے پاس جدید اسلحہ وہ آ رہا ہے، تو ایسی صورتحال میں کچھ بھی ہو سکتا ہے، دنیا میں ہو سکتا ہے، اس سے بڑا کوئی واقعہ ہو جائے تو اس صورتحال میں دنیا دہشت گردی کو کس طرح منہ دے گی؟ پہلے تو ہمیں تھوڑا اپنے فیکٹ چیک کرنا چاہیے۔ طالبان انوالو، کبھی بھی امریکہ نے یہ نہیں کہا کہ طالبان انوالو تھے 9/11 میں، القاعدہ واز انوالوڈ ان دیٹ۔ القاعدہ کا نیٹ ورک کافی حد تک امریکہ کے مطابق انہوں نے وہ توڑ دیا ہے۔ جہاں تک طالبان کی بات ہے تو طالبان کون ہے؟ طالبان اگر آپ دیکھیں پاکستان نے اور امریکہ نے جس طرح سے افغان جنگ میں ان کو ہم نے ایز اے پراکسی یوز کیا ہے، اس کے بعد بھی اگر آپ ابھی بھی دیکھ لیں پاکستان اور امریکہ کا ابھی بھی یہی ہے کہ ان کی جو ہماری ٹسل بھی یہی چلتی ہے کہ جی کس کے کہنے مانیں گے اور طالبان کس کے کنٹرول میں ہوں گے۔ تو ہم دوسرے ممالک کیوں ایسا سوچتے ہیں کہ افغانیوں کو ہم نے کنٹرول ہی کرنا ہے؟ پاکستان کی جو یہ ایک پالیسی ہے کہ کس طرح سے ہم نے افغانستان کو کنٹرول کرنا ہے، مجھے تو اسی پالیسی سے مسئلہ ہے۔ میرا خیال ہے ایک آزاد ملک کی طرح کے ان کو چھوڑ دینا چاہیے اپنے حال پہ۔ ہم اپنے بارڈر کو ہم نے اسٹرینتھن کیا ہے، اور اس کو میرا خیال ہے اور زیادہ جو افغان ریفوجیز یہاں پر ہیں ان کے ساتھ ان کی پراپر، جیسے ہم نے ان کے ID کارڈز بنے ہیں یا جو بھی ان کے کارڈز وغیرہ، ان کا ایک پراپر چیز شروع ہوئی ہے، ان کو ایک رائٹس وغیرہ ہم بھی دے رہے ہیں، اور دوسری بات ہے کہ جو وہاں جانا چاہتا ہے اس کو جانے کی بھی اجازت دے رہے ہیں۔ تو یہاں پر ہمیں بہت سی اب چیزیں بدل گئی ہیں۔ پہلے آپ نے ایک تعلیم کی بات کی تھی، جب حالات کچھ بہتر تھے تو طالبان کیا کر رہے تھے کہ جیسے کابل یونیورسٹی میں ایک دن جو ہے وہ خواتین کی تعلیم ہو رہی تھی، ایک دن مرد کی تعلیم دے رہے تھے۔ اگر ان کے پاس خواتین پروفیسرز نہیں ہیں تو وہ مرد پروفیسرز پردے میں خواتین کو پڑھا رہے تھے۔ تو وہ کچھ اپنے طور پہ ایک
डेवलप होना चाह रहे हैं। अमेरिका की फुल सपोर्ट है उनको। हम ये नहीं कह सकते कि अमेरिका से वो मुखालिफ थे। ये जो मेरा ये मानना है कि ये जो तालिबान अब आए हैं ये अमेरिका के ही बड़ी टीम है और ये उनके आशीर्वाद के साथ ही आए हैं और उनको ही दोहा प्रोसेस में जैसे भी है उन्होंने पिक एंड चूज किया है। उन्होंने वो चीजों को रखा है जो उनके लिए एक्सेप्टेबल है, जिनको वो आगे आने दिए। अब तालिबान के ऊपर आप बहुत ज्यादा रिलाय भी नहीं कर सकते। जब 95 और 97 में हमने भी अमेरिका के कहने पे ही इनको एक्सेप्ट कर लिया था, क्योंकि अमेरिका तब उनका इंटरेस्ट पाइपलाइंस के ऊपर था। सो हमने अमेरिका के कहने पे ही इसको तालिबान को एक्सेप्ट किया था। बाद में फिर जब उन्होंने बुद्धा मोन्यूमेंट्स की हुआ उनके साथ उनको तबाह किया और वुमेन आप कह लें कि राइट्स इश्यूज जब खड़े हुए हैं तालिबान के, तो तब ही पाकिस्तान ने उनसे अमेरिका के ने उनसे थोड़ा सा कहा, हमें कहा और हमारी बात ना मानी। फिर पाकिस्तान ने उनको मैसेज दिया कि जी हमारी तो ये बात नहीं सुनते। इवन के 9/11 के बाद भी पाकिस्तान ने तो अपना सफीर भेजा था अफगानिस्तान में और ये कहने के लिए कि जी मुल्ला उमर को पैगाम पहुंचाएं और उसको सामा को वापस हैंड ओवर कर दें अमेरिका को। उन्होंने हमारी तब भी नहीं बात मानी थी और हमारे सफीर को उन्होंने कितने साल यरगमाल बना के रखा, बेचारा मर के ही वहां से आया। सो हमें इन हकाइक को देखना चाहिए। अपनी हमें बहुत ज्यादा अफगानिस्तान के दाखिली मामलात में पाकिस्तान को इंटरफेयर नहीं करना चाहिए। अभी ये यूक्रेन के क्राइसिस से पहले माजरत के साथ हमारे कुछ इस्लामाबाद में बैठे हुए लोगों ने इतना ज्यादा उसको हाईलाइट किया कि वैसे तालिबान की गवर्नमेंट आ गई है तो बहुत ज्यादा कोई बहुत बड़ा हमारा मार्का हो गया, ये पाकिस्तान की जीत हुई है। उसका फॉल आउट आप देखिए हमारी सियासत पे पड़ा। अगर आप उसका रेपरकशंस देखें, जो वहां पर देख रहा था बंदा और जो कोर कमांडर पेशावर था उसको प्रॉब्लम हुई, जो बहुत पहले DGIS आया था। मतलब आप ये कहें कि हम हर चीज को उस कॉन्टेक्स्ट में देखते हैं और हमें अब उसका अब मेरा ख्याल है कि बहुत ज्यादा तालिबान, गुड तालिबान, बैड तालिबान की पॉलिसीज छोड़ देनी चाहिए और उनको अपने हाल पे छोड़ें और अपना हम काम करें। और मेरा ख्याल है ये ज्यादा बेहतर है। हम यहाँ पर तालिबान का इतना शायद अभी तो बहुत बड़ा धमाका हुआ है, लेकिन उसके अंदर भी बहुत से दो राय हैं। ये क्यों हुआ है, इसकी टाइमिंग के ऊपर भी आप सवाल उठा सकते हैं। ये क्यों हुआ है जब IMF की टीम इधर आई हुई थी। बिल्कुल ठीक। सलमा मलिक साहिबा फरमाइएगा। डॉक्टर खुशबू साहिबा जिस तरह फरमा रही थी कि हमें गुड तालिबान और बैड तालिबान की अब जो ये रेस है इसमें से निकलना चाहिए। तालिबान है, उसकी जो सोच है, उसने जो करना है, जो काम कर रहे हैं वो वही कर रहे हैं, वो चाहे गुड तालिबान हो या बैड तालिबान हो। जिस तरह आपने कहा अपनी बात में कि एक थे सॉफ्ट लाइनर और दूसरे थे हार्ड लाइनर। अफगानिस्तान में अब हार्ड लाइनर आगे आ रहे हैं। आप ये फरमा दीजिएगा कि जब भी पाकिस्तान में दहशतगर्दी बढ़ती है तो हमें क्या कहते हैं तहरीक तालिबान और अफगानिस्तान में हालात खराब होते हैं तो पाकिस्तान पे डायरेक्ट असरात होते हैं। आप क्या समझती हैं कि पाकिस्तान को कौन सी लाइन टो करनी चाहिए? क्या पाकिस्तान को TTP के साथ मुज़ाकरात करने चाहिए या ज़रब अज़ब की तरह की कोई ऑपरेशन पाकिस्तान को लॉन्च करनी चाहिए, तब जाके हम जो है तालिबान से निजात हासिल कर पाएंगे? देखिए जी, पहले तो इस बात की समझ नहीं आती कि हमने TTP को यहाँ बुलवाया क्यों था। ठीक है, क्योंकि आप एक आज़ाद को जो आपके मुल्क से दफा हो जाए आप उसको वापस नहीं बुलवाते। TTP उनके लिए फुट सोल्जर्स का काम कर रहे थे, वहाँ उनको मरने खपने देने चाहिए था। हमने उनको वापस बुलवा के उनसे मुआहदे किए और कभी भी जितना अरसा हम दहशतगर्दी के खिलाफ जंग लड़ते रहे हैं, जब भी कोई अमन मुआहदा हुआ है, चाहे सरारोहा का था, चाहे कोई और मुआहदा था, कोई भी मुआहदा जो है TTP की लीडरशिप ने 24 घंटे तो बहुत बड़ी बात होती थी, उसको मुआहदे को पूरा नहीं किया, बल्कि उसके नतीजे में वो हमारे फौजियों को शहीद करके उनकी लाशों की बदजुमतियाँ करते थे और उनको चौराहों से लटका देते थे सबक सिखाने के लिए। और हर दफ़ा ये करके उनकी ताकत में मज़ीद इजाफा हो जाता था। हमने उनको एक सेफ पैसेज दिया इस नोशन के साथ कि वो यहाँ आके अमन पसंदी के साथ रहेंगे। उन्होंने कुछ अर्से अमन पसंदी दिखाई और अब उन्होंने यहाँ दहशतगर्दी का बाजार गर्म कर दिया है और हर कोई जो यहाँ मसला होता है उसको तमगे की तरह अपने सीने पे सजाते हैं और कहते हैं हाँ हमने किया है। तो इसका तो यही नतीजा है कि हम जो है उनके खिलाफ एक्शन करें। जितना अच्छा खामोशी रही है, अब CTD को और पुलिस को टारगेट इसलिए किया जा रहा है क्योंकि CTD और पुलिस ने जो था फ्रंट लाइन में आके इनको
اپنے محدود وسائل کے باوجود بڑی طریقے سے نپٹا تھا، اور پہلے آرمی کرتی رہی ہے، پھر سی ٹی ڈی نے یہ آپریشنز کیے اور چیزوں کو بہت اپنے کنٹرول میں کیا تھا. اور اس وجہ سے ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اب جتنے بھی حملے ہو رہے ہیں وہ پولیس یا سی ٹی ڈی کے خلاف یا انٹیلیجنس آپریٹرز کے خلاف ہو رہے ہیں. تو اس کا ایک پیٹرن ہے. تو ظاہر ہے اس طرح کی چیز پہ آپ ان کی جو ہے ہار تو ان کو پہنا نہیں سکتے، آپ کو ان کے ساتھ اینٹ کا پتھر کا جواب اینٹ کے ساتھ ہی دینا پڑے گا. پر جب ہم اینٹ ماریں گے تو اس میں پھر ہمارے سویلینز بھی مریں گے جو ہمارے بہن بھائی ہیں، اور کے پی پھر بدامنی کی طرف چلا جائے گا جس کو بہت مشکل سے ہم نے کی ہے. تو یہ ایک بڑی مشکل سچویشن ہے جس کو سمجھنا بڑا طریقے سے سمجھنا پڑے گا، اور اس میں نی جرک ریئیکشن کے بجائے ایک بہت ویل تھاٹ آؤٹ حکمت عملی کے تحت ہم لوگوں کو کرنا پڑے گا. بار بار سویلینز کو ان کے گھروں سے ڈسلوکیٹ نہیں کیا جا سکتا. بارڈر کی فینسنگ ہم لوگوں نے کی ہے، بہت سارے پازیٹیو عمل ہم لوگوں نے کیے ہیں، بٹ یہ جو بیچ میں ایک عمل ہے کہ جی یہ ہمارے بھائی ہیں اور ان کو اپنے گھروں میں واپس آنا چاہیے، یہ بات ذرا کچھ سمجھ نہیں آتی. کیونکہ یہ بھائی جو ہیں انہوں نے تو ٹھیکہ اٹھایا ہے کہ یہ ہمیشہ نہ صرف ناراض رہیں گے، یہ صرف گلا کاٹیں گے. تو پھر ایسے بھائی سے تو بہتر ہے کہ آپ کسی کرائے کے قاتل کو اپنے گھر پہ رکھ لیں تاکہ آپ کو پتہ تو ہو کہ اس کی انٹینٹ کیا ہے. بٹ دا فیکٹ از کہ کیا ان میں سے کوئی ایسے لوگ ہیں، اور ہمیں یہ بھی ڈفرینشیٹ کرنے کی ضرورت ہے کہ جو گڈ طالبان اور بیڈ طالبان ہم جو کہہ رہے ہیں، ہم افغان طالبان کے سلسلے میں بات کر رہے ہیں. ماڈریٹس اور ہارڈ لائنرز جو ہیں، جو موجودہ افغان کیبنٹ بنی ہوئی ہے، ایڈمنسٹریشن رجیم جو بھی آپ اس کا نام لیں، اس میں کندھاری اور کابلی فیکشن ہے جس میں کچھ ماڈریٹ ہیں اور کچھ ہارڈ لائنرز ہیں، اور وہ مل جل کے حکومت چلا رہے ہیں بندر باندھ کر کے. ان کو بھی اتنی پاور لسٹ ہے جتنی غنی وہرا کو تھی، جتنی کرزئی کو تھی، جتنی کسی اور ایکٹر کو ہے. کیونکہ پالیٹکس، منی اینڈ پاور یہ مل کے ایک بڑا آئیڈیل کمبینیشن بنتے ہیں. تو اس وجہ سے کیوں نہ وہ لوٹ مار کا جو وہاں افغانستان کی جو لیوکریٹو زمین ہے جس میں بہت سارے منرل ریسورسز ہیں، جس کے پیچھے ہندوستان بھی بھاگا جا رہا ہے، پٹھان جیسی فلمیں بنا کے ان کو 2 ٹکے میں خرید رہا ہے، اور یہ بھی نچتے ٹپتے پھر رہے ہیں کہ جی پتہ نہیں پٹھانوں کو کتنی زیادہ شان اور ان کو ویلیو دے دیا گیا ہے. اور چائنیز بھی وہاں جا رہے ہیں، اور امریکی بھی وہاں گئے ہوئے تھے، رشینز بھی وہاں جا رہے ہیں. تو اٹ از آل منی گیم. ٹھیک ہے، افغانستان کا ریسورس ہے، افغانستان کے لوگوں سے کسی کو محبت نہیں ہے. سو اس کے نتیجے میں، اور افغان طالبان کو پتہ ہے وہ بہت عقل مند لوگ ہیں، وہ بالکل بے وقوف لوگ نہیں ہیں. انہوں نے مذہب کو بڑے طریقے سے استعمال کرتے ہیں، اور جو ان کی برائی ہوتی ہے وہ مذہب کے لبادے میں اوڑھ کے لوگوں کو چپ کرا دیتے ہیں. پر جس گڈ اور بیڈ طالبان کی یہاں بات کی جا رہی ہے وہ ٹی ٹی پی ہے. ٹھیک ہے، جو دہشت گرد تنظیموں کا ایک گٹھ جوڑ تھا 9/11 پہ حکومت کے خلاف حکومت کی رٹ چیلنج کرنے کے لیے. تو ان میں تو گڈنس کا کوئی ایلیمنٹ نہیں تھا، وہ تو سارے بیڈ تھے. ٹھیک ہے، کبھی وہ پریزن بریکس کرواتے تھے، کبھی وہ کچھ کرتے تھے. تو پھر بیڈ کو تو پھر ان کے مطابق ڈیل کرنا چاہیے. بٹ ایٹ دا سیم ٹائم ظاہر ہے آپ صرف اسٹک ہی استعمال نہیں کر سکتے، آپ انکریمنٹل طریقے سے رول آف جسٹس کے تحت، بیٹر گورننس کے تحت کہیں کچھ لوگ جو ہیں اگر وہ راہ راست پہ آ سکتے ہیں تو ان کو راہ راست پہ لایا جائے. تو ہمیں پھر یہ سلیکٹ اینڈ اپلائی کی پالیسی استعمال کرنی پڑے گی ایز ٹو وچ ایریا، وچ ٹائپ آف پیپل نیڈ ٹو بی ٹریٹڈ ان واٹ کیپیسٹی. اور اس کے لیے ایک بڑا ویل تھاٹ آؤٹ پلان بنانا پڑے گا جس میں سول ملٹری دونوں مائنڈ مل کے یہ پلان بنائیں. پولیس، آرمی، انٹیلیجنس ایجنسی، سویلین ادارے، گورنمنٹ کے جو مختلف ادارے ہیں وہ سارے اکٹھے ہوں، اور کوئی ادارہ دوسرے سے سپیریئر اپنے آپ کو نہ کنسیڈر کرے، کیونکہ یہ ملک کی بقا کا سوال ہے. ڈاکٹر خوشبو صاحبہ، سلما ملک صاحبہ، ہم بنی جی وری مہربانی پروگرام میں وقت دن چلا ہے. ناظرین، اج کے پروگرام میں پان افغانستان کی صورتحال تے ڳالهايو سين پي. افغانستان میں جيڪب 15 اگست 2021 تے فيصلو ڪيو ويو هو ته امريڪا ۽ ان جي اتحادن پاران فيصلو ڪيو ويو هو افغانستان مان واپسي جو. ان فیصلے تے برطانیہ پاران ایک رپورٹ جاری کی وئی ہے جن میں ان ڳالهه جو اعتراف ڪيو ويو آهي ته وہ فيصلو انتهائي غلط فيصلو هو. جن کان پوءِ انهن ان ڳالهه جو به اعتراف ڪيو آهي رپورٽ ۾ ته هڪ دفعو ٻيهر افغانستان ۾ طالبان جيڪي آهن اهي مضبوط ٿي رهيا آهن. اهي طالبان جيڪي هارڊ لائنر طالبان چيو ويندو آهي، ۽ ان کان پوءِ اهي هارڊ لائنر طالبان جيڪي 9/11 جهڙي واقعن ۾ ملوث رهيا آهن اهي وڌيڪ مضبوط پيا ٿين، ۽ ان جا اثر نه صرف ٻين ملڪن تي پوندا پر پاڪستان تي هن وقت کان اهي اثر شروع ٿي ويا آهن. ڇاڪاڻ ته پاڪستان ۾ هڪ دفعو ٻيهر جيڪي خودڪش دھماڪن جو سلسلو آهي
उहो जारी थी वियो आहे। हिन वक़्तु न सिर्फ़ु पाकिस्तान खे बल्कि पूरी दुनिया खे इहो सोचणु खपे त इन दहशतगर्दी खे कीअं मुंहुं ॾियणो आहे, इन जो मुक़ाबिलो कीअं करिणो आहे त जीअं दुनिया जेको आहे उहो पुरअमन माहौल में अॻिते वधी सघे ऐं कंहिं बि जंग वारी सूरत हाल खां बची सघिजे। अॼु जे प्रोग्राम में एतिरो ई। पंहिंजे मेज़बान इशफाक अहमद खे ॾींदा इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।